बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सामीन, हम आज की इस वीडियो में तारीख़ इस्लाम का एक अजीम वाक़या आपकी खिदमत में पेश करेंगे कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहला जुमा कब और कहाँ अदा किया, और जुमा के दिन का अरबी में पहले क्या नाम था, जुमा के दिन की फजीलत क्या है और इसके क्या ख़ास अमाल हैं, और नमाज जुमा तर्क करने की क्या वईदें हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अरशाद बारी ताला है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा नूदिया लिस्सलाति मिन यौमिल जुमा। ए ईमान वालो, जब जुमा के दिन नमाज के लिए अजान दी जाए। इस आया मुबारका में जुमा के अहकाम बयान किए जा रहे हैं। यहाँ इस आयत से मुतल्लक तीन बातें मुलाहजा फरमाइए। इस आयत में अजान से मुराद पहली अजान है, न कि दूसरी अजान जो खुतबा से मुतसिल होती है। अगरचे पहली अजान हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के ज़माने में इजाफ़ा की गई, मगर नमाज की तैयारी के वाजिब होने और ख़रीद व फ़रोख्त कर देने का तल्लुक़ इसी से है। दौड़ने से भागना मुराद नहीं, बल्कि मकसूद ये है कि नमाज के लिए तैयारी शुरू कर दो, और ज़िक्र अल्लाह से जमहूर उलमा के नज़दीक खुतबा मुराद है। इस आयत से नमाज जुमा की फ़र्जियत, ख़रीदो फ़रोख्त वगैरह, दुनियावी मशागल की हुर्मत और सही यानी नमाज के एहतमाम का वजूब साबित हुआ और खुतबा भी साबित हुआ। अब हम आपको बताते हैं कि जुमा की वजह तस्मिया क्या है। अरबी ज़बान में इस दिन का नाम अरूबा था, बाद में जुमा रखा गया, और सबसे पहले जिस शख्स ने इस दिन का नाम जुमा रखा वो काब बिन लोवी हैं। इसकी वजह तस्मिया ये है कि इसके बारे में मुख्तलिफ अकवाल हैं। इनमें से एक ये है कि इसे जुमा इसलिए कहा जाता है कि इस दिन नमाज के लिए जमातों का इज्तिमा होता है। ताजदार रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पहला जुमा। सीरत बयान करने वाले उलमा का बयान है कि जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत करके मदीना तैयबा तशरीफ़ लाए तो 12 रबीउल अव्वल पीर के दिन चाश्त के वक्त कबा के मुकाम पर ठहरे। पीर से लेकर जुमरात तक यहाँ क़याम फरमाया और मस्जिद की बुनियाद रखी। जुमा के दिन मदीना तैयबा जाने का अज़म फरमाया। बनी सालम बिन औफ की वादी के दरमियान जुमा का वक्त आया। इस जगह को लोगों ने मस्जिद बना लिया और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ जुमा पढ़ाया और खुतबा फरमाया। ये पहला जुमा है जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब के साथ पढ़ा। जुमा के फ़ज़ाइल की अगर बात की जाए तो कसीर अहादीस में जुमा के दिन के फ़ज़ाइल बयान किए गए हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि ताजदार रसालत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेहतर दिन जिस पर सूरज ने तुलू किया जुमा का दिन है। इसी में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम पैदा किए गए, इसी में इसी दिन जन्नत में दाखिल किए गए, और इसी में उन्हें जन्नत से उतरने का हुक्म हुआ, और क़यामत जुमा ही के दिन कायम होगी। हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि सैयदुल मुरसलीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जुमा के दिन मुझ पर दुरूद की कसरत करो, कि ये मशहूर है कि इसमें फ़रिश्ते हाज़िर होते हैं और मुझ पर जो दुरूद पड़ेगा पेश किया जाएगा। हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो कहते हैं कि मैंने अर्ज़ की, और मौत के बाद इरशाद फरमाया, बेशक अल्लाह ताला ने ज़मीन पर अंबिया कराम अलैहिस्सलाम के जिस्म खाना हराम कर दिया है। अल्लाह ताला का नबी ज़िंदा है, रोज़ी दिया जाता है। हज़रत अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से रवायत है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुम्मा का दिन तमाम दिनों का सरदार है और अल्लाह ताला के नज़दीक सबसे बड़ा, और वो अल्लाह ताला के नज़दीक ईद उल अज़हा और ईद उल फ़ितर से बड़ा है। इसमें 5 खसलतें हैं। अल्लाह ताला ने इसी दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया।
اسی میں انہیں زمین پر اتارا، اسی میں انہیں وفات دی، اسی میں ایک ساتھ ایسی ہے کہ بندہ اس وقت جس چیز کا سوال کرے اللہ تعالیٰ اسے دے گا جب تک حرام کا سوال نہ کرے۔ اور اسی دن میں قیامت قائم ہوگی، کوئی مقرب فرشتہ آسمان و زمین، ہوا، پہاڑ اور دریا ایسا نہیں کہ جمعہ کے دن سے ڈرتا نہ ہو۔ جمعہ کے دن دعا قبول ہونے کی گھڑی کی اگر بات کی جائے تو جمعہ کے دن ایک گھڑی ایسی ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ خاص طور پر دعا قبول فرماتا ہے، جیسا کہ اوپر بیان ہم نے کر دیا اس سے پہلے کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ تاجدار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جمعہ کے دن کا ذکر کرتے ہوئے اس میں ایک ساتھ ہے جو مسلمان بندہ اسے پائے اور وہ کھڑا ہو کر نماز پڑھ رہا ہو تو اللہ تعالیٰ سے جو چیز مانگے گا وہی عطا فرما دی جائے گی، اور ہاتھ کے اشارے سے بتایا کہ وہ وقت بہت تھوڑا ہے۔ یاد رہے کہ وہ کون سا وقت ہے، اس بارے میں روایتیں بہت ہیں، ان میں سے دو قوی ہیں۔ وہ وقت امام کے خطبہ کے لیے بیٹھنے سے نماز ختم ہونے تک ہے، وہ جمعہ کی آخری ساعت ہے۔ اسی طرح احادیث میں ہے کہ جمعہ کی نماز کے بہت سے فضائل بیان کیے گئے ہیں، ان میں سے کچھ فضائل آپ کے سامنے پیش کیے جاتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے اچھی طرح وضو کیا پھر جمعہ کو آیا، خطبہ سنا اور چپ رہا، اس کے لیے ان گناہوں کی مغفرت ہو جائے گی جو اس جمعہ اور دوسرے جمعہ کے درمیان ہوئے ہیں۔ مزید 3 دن گناہ بخش دیے جائیں گے، اور جس نے کنکری چھوئی، اس نے لغو کیا، تو حالت یعنی خطبہ سننے کی حالت میں اتنا کام بھی لغو میں داخل ہے کہ کنکری پڑی ہو اسے ہٹا دے۔ سامعین، ہمیں نماز جمعہ ہر صورت میں ادا کرنا چاہیے۔ جو لوگ نماز جمعہ ادا نہیں کرتے ان کے لیے وعید ہے۔ احادیث میں جہاں نماز جمعہ کے فضائل بیان کیے گئے ہیں وہیں جمعہ کی نماز چھوڑنے پر وعیدیں بھی بیان کی گئی ہیں، چنانچہ اس کی 2 وعیدیں ملاحظہ فرمائیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، لوگ جمعہ چھوڑنے سے باز آئیں گے یا اللہ تعالیٰ ان کے دلوں پر مہر کر دے گا، پھر وہ غافلین میں سے ہو جائیں گے۔ اور دوسری جگہ پہ آپ نے فرمایا کہ جس نے کسی عذر کے بغیر 3 جمعے چھوڑے وہ منافقین میں لکھ دیا جائے گا۔ نماز جمعہ کی فرضیت کی شرائط کی اگر بات کی جائے تو نماز جمعہ کی فرضیت سے متعلق 3 شرعی مسائل، نماز جمعہ کی فرضیت سے متعلق 3 شرعی مسائل یہ ہیں۔ نمبر 1، جمعہ فرض عین ہے اور اس کی فرضیت ظہر سے زیادہ موقد ہے اور اس کا منکر کافر ہے۔ نمبر 2، جمعہ پڑھنے کے لیے 6 شرطیں ہیں، ان میں سے ایک شرط بھی نہ پائی گئی ہو تو جمعہ ہوگا ہی نہیں۔ جہاں جمعہ پڑھا جا رہا ہو وہ شہر یا فنائی شہر ہو، جمعہ پڑھانے والا سلطان اسلام ہو یا اس کا نائب ہو جسے جمعہ قائم کرنے کا حکم دیا گیا ہو، ظہر کا وقت ہو یعنی جمعہ کے وقت میں نماز پوری ہو جائے، لہٰذا اگر نماز کے دوران اگرچہ تشہد کے بعد عصر کا وقت آ گیا تو جمعہ باطل ہو گیا۔ آپ ظہر کی قضا پڑھیں۔ خطبہ ہونا بھی ایک اہم چیز ہے۔ جماعت یعنی امام کے علاوہ کم سے کم 3 مردوں کا ہونا بھی شرائط میں شامل ہے۔ اذن عام یعنی مسجدوں کا دروازہ کھول دیا جائے کہ جس مسلمان کا جی چاہے کسی کو روک ٹوک نہ ہو۔ جمعہ فرض ہونے کے لیے 11 شرطیں ہیں، ان میں سے ایک بھی نہ پائی گئی ہو تو جمعہ فرض نہیں ہے، لیکن اگر پڑھے گا تو ادا ہو جائے گا۔ سامعین، دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو نماز جمعہ پڑھنے اور جمعہ کے دن خصوصی طور پر دعا کرنے اور ذکر و اذکار کرنے کی توفیق عطا